जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। आप इस वक्त सुन रहे हैं प्रोग्राम चांद तारे आरजे नूरुल ईमान के साथ सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पे। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया नूर आपका, आपने हमें बुलाया इधर और बात करने का मौका दिया। थैंक यू, वेलकम। और साथ साथ आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला और हमारे साथ इस टॉपिक पर बात करेंगी। अच्छा, सबसे पहले हिना, आप तो मुझे ये बताएं कि आजकल पाकिस्तान के अंदर जो है बच्चों की तालीम और तरबियत पर तो तवज्जो दी जाती है, लेकिन साथ साथ एक ऐसा कॉन्सेप्ट भी है कि जी बच्चों की तालीम सिर्फ स्कूल तक ही होती है और बस टीचर्स की जिम्मेदारी है कि उनको तालीम भी दें और साथ साथ उनकी जो है परवरिश भी करें, उनकी तरबियत में भी जो है हिस्सा डालें। तो आपका क्या ख्याल है कि अभी जो है आजकल के टाइम में टीचर्स पर ज़्यादा जिम्मेदारी आज होती है, क्योंकि पेरेंट्स हम देखते हैं कि बिल्कुल ही बड़े जिम्मा हो गए हैं कि वो कहते हैं कि जी स्कूल का ही सारा काम है, वो तालीम भी दें, वो तरबियत भी करें। बिल्कुल ऐसा ही है, आपने बिल्कुल ठीक कहा। आजकल जैसे ऐसा ही हो रहा है। हमारे यहाँ ऐसा होता है कि बच्चों को बस हमने किसी स्कूल में छोड़ दिया, जैसे कि इंटरनेशनल अदारों को ज़्यादा फवकियत हासिल है, वहाँ पर बच्चों को हम छोड़ देते हैं और उसके बाद पेरेंट्स को ऐसा लगता है उनकी जिम्मेदारी ख़त्म हो गई है, मीन्स कि उनने स्कूल में छोड़ दिया, स्कूल वालों का काम है वो पढ़ाएं भी और तरबियत भी करें, जबकि ऐसा नहीं है। पेरेंट्स को भी अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए। तरबियत जो होती है, आपको पता है, माँ की गोद कहा जाता है कि पहली दरसगाह है बच्चों के लिए। तो अगर माएँ तरबियत नहीं करेंगी तो कौन करेगा? माओं को चाहिए कि वो खुद भी तरबियत करें। पेरेंट्स अगर खुद तरबियत नहीं करेंगे तो टीचर्स को वो किस चीज़ की जिम्मेदार ठहराएंगे? बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो सकता। तरबियत जो होती है हमारी पहले हमारे घर से होती है। तो हम बच्चों को किसी भी स्कूल में एडमिशन दिलवा देते हैं, उसके बाद हम कहते हैं नहीं, पेरेंट्स कहते हैं हमारा बस जो फ़र्ज़ था हम अदा कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। पेरेंट्स को सोचने की ज़रूरत है कि घर से जो बच्चों की तरबियत होती है, जैसे कि वो अपने बहुत ज़्यादा बिल्कुल ऐसा ही है, तरबियत पे असर अंदाज होता है। जैसे कि घर में बच्चे अकेले नहीं होते, उनके साथ उनके कज़न्स होते हैं, कंबाइंड फैमिली सिस्टम होता है, तो वहाँ पर हम बच्चों को ज़्यादा सिखा सकते हैं। एक तो ये है, फिर बच्चों को हम खुद से तरबियत दे सकते हैं कि फ़लाँ आपके चाचू हैं, मामू हैं, आपने उनके साथ कैसे बात करनी है, ठीक है। हम उनको रिश्तों की पहचान, ज़ाहिर है टीचर्स तो नहीं सिखा सकते ना, टीचर्स ये तो नहीं बताएंगे, वो बच्चे को सिर्फ पढ़ाएंगे, वो बच्चे को ये नहीं बताएंगे कि बच्चे आया ये तुम्हारे चाचू हैं, मामू हैं, तुमने इनसे कैसे बिहेव करना है। तो ये माँ का फ़र्ज़ है या फिर बाप का फ़र्ज़ होता है कि वो बच्चे की तरबियत करें, ना कि सिर्फ टीचर्स पे ही छोड़ देंगे, हमने एडमिशन दिलवा दिया और टीचर ही सब कुछ करेंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। आजकल हमारे तालीमी इदारों में ये भी बहुत स्कोप है कि जी
अब रटा रटाया सिस्टम है और इस बिल्कुल। वजह से और बाकी जो मॉरल वैल्यूज हैं, जो एथिक्स हैं, मैनर्स वगैरह हैं, उन पर कोई बात नहीं बात ही नहीं होती है। तो सही। इसलिए जो है किस तरह से अपनी जिंदगी गुजारनी है, माशरे के अंदर किस तरह से रहना है, दूसरों के साथ लिंक किस तरह से करना है, बातचीत किस तरह से करनी है, ये जो है आपके घर में ही आपके जो वालिदैन होते हैं बिल्कुल ऐसे ही है, वो ही सिखा सकते हैं हमें। बिल्कुल। अब देखें बच्चे जब स्कूल जाते हैं, ठीक है, टीचर्स को हम जिम्मेदार ठहरा भी नहीं सकते नूर, क्योंकि उनके लिए उनके पास हम बच्चों को इसलिए भेज रहे हैं कि वो तालीम दें, ठीक है। उनका काम ये है कि वो बुक्स तो पढ़ाएंगे, ज़ाहिर है वो भी इनकी जिम्मेदारी है, ऊपर से तरबियत भी चलें वो करेंगे, किसी हद तक तो वो करेंगे ज़ाहिर है स्कूल के अंदर। और आप एक ये भी देखें टाइमिंग एक टीचर होती है और उसके बाद हाँ जी, और इतने बच्चे होते हैं और घर में हमारे पास सिर्फ हमारा एक ही बच्चा होता है, तो जितनी एक की अच्छे से तरबियत कर सकते हैं उतनी वो एक टीचर 10 बच्चों की तो नहीं कर सकती। और टाइमिंग भी देखें कि बच्चे हमारे सिर्फ 6 से 7 घंटे स्कूल में होते हैं, बाकी जो टाइम है वो सारा वो घर पे स्पेंड कर रहे होते हैं। तो फिर इसलिए हमें अपनी जिम्मेदारी, पेरेंट्स को खुसूसन अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए और उनको चाहिए कि वो क्या बच्चे को घर से आगाही दें कि आया बच्चे के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, और उसकी तरबियत घर से स्टार्ट करें, टीचर्स पे ही ना रहने दें। क्योंकि ज़ाहिर है टीचर्स ने पढ़ाना भी होता है, उसने सिर्फ तरबियत ही नहीं करनी, उसने साथ तालीम को भी लेके चलना है। तो ज़ाहिर है बाद में भी हम ऐसे ही करते हैं, जैसे अब बच्चे को कुछ आ नहीं रहा होगा, सिर्फ टीचर अगर उसकी तरबियत पे ही फोकस करेंगे तब भी हमारा ही होता है इशू। हम कहते हैं नहीं इतने टाइम से इतने टाइम हो गया हमारा बच्चा स्कूल जा रहा है, खुद जो है अपनी हाँ जिम्मेदारी उसने चैप्टर 1 नहीं पढ़ा, हम टीचर पे ब्लेम कर देते हैं फिर। तो जाहिर है टीचर को दोनों चीज़ों को साथ साथ लेके चलना है, तो हमें घर पे ज़्यादा बच्चों का ख्याल रखना है, उनको तरबियत करनी है। तो इस हवाले से शऊर होना चाहिए हमारे पेरेंट्स अलावा में। भी जो है हमारी जो वालिदैन आजकल के जो वालिदैन हैं काफ़ी ज़्यादा हम लोग देखते हैं उस तरह से तरबियत नहीं की जाती जिस तरह से बहुत पहले जो है मतलब 40-50 साल पहले होता था। अब बिल्कुल ही सारा सिस्टम जो है तब्दील हो गया, दुनिया तब्दील हो गई है और अब हर चीज़ जो है तब्दील हो गई है। और इसके अलावा जी हम लोग देखते हैं कि तरबियत के अंदर ये भी होता है कि जी बच्चों को कंपेयर भी किया जाता है, बिल्कुल ऐसे ही है। इस तरह से उनको अप्रिशिएट नहीं किया जाता। बहुत छोटी छोटी चीज़ें जिन पर हम लोग आज बात करेंगे। और लेकिन सबसे पहले हम लोग ये बात करेंगे कि बहुत ज़्यादा कंपैरिजन किया जाता है कि अगर ख़ानदान के अंदर कोई एक बच्चा है जो कि अच्छे ग्रेड्स लेकर आ रहा है, अच्छे नंबर लेकर आ रहा है, वो पोजीशन भी लेता है, बहुत अच्छी बात है, हमें उसको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन बिल्कुल अपने ऐसे। बच्चों को जो उसके साथ कंपेयर करना, एक जो है मुकाबलाबाजी करना कि जी तुम्हारा और उसका जो है दोनों लेवल बराबर हैं, तुम क्यों नहीं अच्छा काम कर रहे और तुम क्यों नहीं पास हो रहे, तुम क्यों नहीं अच्छे नंबर ले रहे, पोजीशन ले रहे। तो ये चीज़ भी जो है बच्चों को ज़्यादा प्रेशराइज करती है कि जी वो खुद ही अपनी जो एग्जिस्टेंस है उसको क्वेश्चन करने लग जाते हैं कि जी हम में ही कोई गलती है, बिल्कुल ऐसा ही है जिसकी वजह से हम लोग। तो आप जो इस बारे में हाँ जी बिल्कुल, आपने जैसे बात की ऐसा ही है, हमारे घरों में कंपेयर बहुत किया जाता है। ये सोसाइटी हमारी ऐसी है ना, देखें हम बच्चों को जब कंपेयर करते हैं तो एक तो उनमें कॉन्फिडेंस जो है उसकी कमी आती है, ठीक है। बच्चे हमेशा वो उनका जो एतमाद है वो खो देते हैं, ठीक है। उनको लगता है कि हम कुछ कर नहीं सकते, और हमारे घरों में ऐसा होता है, हम लोग खुद भी ये चीज़ फेस कर चुके हैं कि मीन्स कि अगर किसी की फर्स्ट पोजीशन आ गई है और दूसरे बच्चे की सेकंड आ गई है, लेकिन 90% मार्क्स अगर आपका बच्चा ले रहा है तो आप उसको ये कहने के बजाय ये क्यों कहते हैं कि बेटा तुमने फर्स्ट पोजीशन क्यों नहीं ली। आप उसको ये कहें बेटा तुमने इतनी मेहनत की है, तुमने 90% मार्क्स लिए तो तुमने बहुत अच्छा किया। वो हमें अप्रिशिएट करेंगे तो हो सकता है बच्चा उससे सीखेगा, और सीखेगा भी ज़रूर, उसमें जज्बा पैदा होगा। और देखें हम ऐसा होता भी है जब हमारे पेरेंट्स, हमारे खुद के साथ ऐसा होता है, हमारी तारीफ करते हैं, कोई अच्छा काम हम करते हैं, हमारे 80% मार्क्स आ गए तो हमारे पेरेंट्स हमें अप्रिशिएट करेंगे, तो हमारी कोशिश होती है कि नेक्स्ट हम इससे ज़्यादा करें ताकि हमारे पेरेंट्स खुश हों। तो बच्चे तो उनकी तो ज़हनियत ही ऐसी होती है, देखें वो यही करते हैं। जब उनको पता लगे ना कि हमारे पेरेंट्स हमें थोड़ा सपोर्ट कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में पढ़ेंगे भी और ज़्यादा अच्छे से सीखेंगे भी। तो इसलिए हाँ
प्रेशर کہ کوئی پریشر نہیں ہے، بالکل ایسا ہی ہے. ابھی دیکھیں بچہ چھوٹے بچے ہیں جیسے نرسری کلاس میں، پریپ کلاس میں، تو وہ کتنا ڈپریس ہو جاتے ہیں. اسکول پھر ایک تو ان کے اوپر پہلے ہی پریشر ہوتا ہے، ایک دم سے وہ اسکول جانا سٹارٹ کرتے ہیں. سٹارٹنگ میں ہی ہم انہیں ایک تو وہ پڑھ بھی رہے ہیں، اوپر سے ہماری ڈیمانڈس ختم نہیں ہوتی پیرنٹس کی. آپ پڑھ تو رہے ہو، آپ نے فرسٹ پوزیشن لانی ہے. ہم بچے کے ذہن میں ڈھال ہی ایک ہی بات دیتے ہیں کہ تم نے لانی فرسٹ پوزیشن ہے. اب بچہ اس میں پڑھے گا، ہاں جی، اور بچہ اس سچویشن میں پڑھے گا کیا اور سیکھے گا کیا؟ وہ تو بس وہ ایک کتابی طوطا بن کے رہ جائے گا. وہ کہے گا مجھے صرف بس پڑھنا ہے اور کچھ نہیں کرنا، فرسٹ پوزیشن لانی ہے، پیرنٹس کو خوش کرنا ہے. اور اوپر سے اس کے اوپر پہلے ہی اتنی ٹینشنز ہیں، چھوٹا ذہن ہے، اوپر سے ایک اور دباؤ آ جاتا ہے پیرنٹس کی طرف سے. تو یہ کمپیریزن بالکل ختم ہونا چاہیے. میں تو کہتی ہوں اگر بچہ آپ کا فیل بھی ہو رہا ہے تو پیرنٹس کو چاہیے اس کو اپریشیٹ کریں، اس سے بولیں بیٹا کوئی بات نہیں ہے، اس بار اگر آپ نے محنت نہیں کی تو نیکسٹ آپ محنت کرو گے اور اچھے مارکس آئیں گے اور آگے اچھا جاؤ گے. ہر بچے میں اپنی الگ کوئی نہ کوئی کوالٹیز ہر انسان میں ہوتی ہیں. اب ضروری تو نہیں ہے کوئی پڑھائی میں اچھا ہوتا ہے، کوئی کسی اور ایکٹیویٹی میں اچھا ہوگا. تو ہم صرف ایک طرف ہی لے کے چلے جاتے ہیں. ہم بچوں کو کہتے ہیں نہیں تم تو کسی قابل ہو ہی نہیں، اور شروع سے ہی بچے پھر ڈیگریڈ ہی ہوتے رہتے ہیں ہر طرف سے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. فیملیز میں پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ سوچیں. بالکل. اور آپ نے ابھی یہ بات کی تھی نا کہ نمبروں کی دوڑ ہے اور صرف نمبر ہی حاصل کرنا ہے کہ بس فرسٹ پوزیشن آنی چاہیے، اور اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ بالکل ایسا ہی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ علم کو جو ہے آپ نے تھوڑا سا پریورٹی دینا ہے، نہ کہ آپ نمبرز کو. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے جو بچہ ہوتا ہے اس کو بہت سی چیزیں پتہ ہوتی ہیں، لیکن ٹھیک ہے وہ کبھی کبھار اس اسپیسیفک ٹائم کے اندر پیپر میں جو ہے وہ لکھ نہیں پاتا. ٹھیک ہے وہ کسی اور وجہ سے نہیں لکھ پاتا، یا کسی ذہنی دباؤ کی وجہ سے، یا کسی اور وجہ سے بھی، لیکن اس کے دماغ کے اندر وہ چیزیں ہوتی ہیں، اس کو کانسیپٹ ہوتا ہے کبھی کبھار، اور علم ہوتا ہے اس کے پاس، لیکن وہ اس طرح سے اپنے علم کو تھوڑا سا دوسروں کو شو نہیں کر سکتا، بالکل بیان نہیں کر سکتا، اور اس لیے جو ہے وہ اپنے نمبر نہیں لے پاتا. تو کبھی بھی جو ہے ہمیں نمبروں کی بیس پر جو ہے کسی کو جج نہیں کرنا چاہیے کہ جی آپ جو ہے اگر کم نمبر ہیں تو جی آپ نالائق ہو. ایسا نہیں ہوتا، بالکل ایسا ہی. تو ایسی بات جو ہے بالکل بھی نہیں ہے، اور اسی کانسیپٹ کو جو ہے توڑنا ہے. اسی جو بہت سی متس بنی ہوئی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر پہلے بھی، ان کو بھی توڑنا ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ جی ہم لوگ خود اس پر کام کریں اور اپنے گھر کے اندر ہی جو ہے تعلیم دیں، اپنے پیرنٹس کو بھی بتائیں اور ساتھ ساتھ جو ہے اپنے بڑوں کو بھی بتائیں. خود بھی اس چیز کو تھوڑا سا وہ کریں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم خود سے شعور دیں، مطلب جو ہمیں پتہ ہے ہمیں چاہیے ہم آگے دوسروں کو بتائیں. ہمارا کام ہے صرف بتانا، تو آگے باقی پیرنٹس بھی آج کل تو اب پیرنٹس کو چاہیے نا کہ بچوں کے اوپر توجہ دیں. جیسے کہ اب سوسائٹی ایسی ہے، اسٹرکٹ بھی ہو جاتے ہیں پیرنٹس، روڈلی بیہیو کرتے ہیں بچوں کے ساتھ. دیکھیں اگر اسٹرکٹ بھی ہوں لمٹ میں رکھیں نا بچے کو. دیکھیں اسٹرکٹنیس بھی ضروری ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ بالکل ہی آپ بچوں کے ساتھ فرینک ہو جائیں. ایک روب بھی ہونا چاہیے کہ آپ بچے کو کسی چیز سے منع کر رہے ہیں تو بچہ رک بھی جائے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ بچے کو بالکل ہی ڈرا کے رکھو کہ وہ آپ سے کوئی بات شیئر ہی نہ کرے، وہ ہمیشہ ڈر اور خوف میں رہے. کوئی اس سے غلطی بھی ہو جائے تو وہ پیرنٹس کو نہ بتا سکے، وہ کہ نہیں میں کیا بتا کے سے مجھے ڈانٹ پڑے گی، مطلب چیخنا چلانا بعض پیرنٹس ایسے کرتے ہیں. تو اس لیے سٹارٹنگ سے ہی بچے کو ایک آپ نے لمٹس بتانی اور لمٹس میں رکھنا بھی ہے. یہ نہیں ہے کہ بالکل فرینک ہو جاؤ تو زیادہ لاڈ پیار بھی کہتے ہیں کہ بچوں کو خراب کر دیتا ہے. تو زیادہ لاڈ پیار بھی نہیں کرنا اور ایک لمٹس میں رہ کے اس کو سمجھانا بھی ہے کہ بچے کیا اچھا ہے کیا برا ہے. اور لیکن ساتھ یہ ہے کہ اس کو اتنا بھی نہ کریں، اتنا روب بھی نہ ہونا کہ وہ بابا کے سامنے آ کے کوئی بات شیئر ہی نہیں کر سکتا. مطلب جب اگر اس سے کوئی غلطی بھی ہو جائے، پیرنٹس کا اتنا تو ہونا چاہیے اپنے بچوں کے ساتھ رویہ ایسا ہو، ٹرسٹ ہو، ہاں جی، کہ بچہ اگر کوئی غلطی بھی کر کے آتا ہے تو آیا کہ آپ دوسروں سے سنیں، آپ اپنے پڑوسیوں سے سنیں کہ آپ کے بچے نے یہ غلطی کی ہے. تو بچہ خود آ کے آپ اتنے اعتماد میں لیں بچے کو کہ بچہ خود آ کے آپ کو کہے کہ بابا یا ماما میرے سے یہ غلطی ہو گئی ہے، تو آپ اسے سمجھا دیں کہ نیکسٹ ایسا نہیں کرنا، یہ غلط بات ہے یا ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ یہ بھی ہوتا ہے نا کہ کبھی کبھار جو ہے بچوں سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن کبھی کبھار کچھ بچوں کے ساتھ انسرٹن کوئی واقعہ بھی پیش آ جاتا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے.
تو وہ بھی جو ہے بچے پھر والدین کو نہیں بتا سکتے کہ جی گھر جائیں گے تو اور مار پڑے گی، اور اس طرح سے اس ڈر کی وجہ سے وہ پھر بچے جو ہے کوئی شیئر نہیں کر پاتے، حالانکہ وہ چیز جو ہے ضروری ہے شیئر والدین کو بتائیں اور تاکہ کوئی ایکشن لیا جائے. لیکن یہ ہے کہ اس ڈر کی وجہ سے، اور کیونکہ اس طرح سے پیار نہیں ملا ہوتا والدین کی طرف سے، یا پیار تو خیر نہیں، لیکن یہ کہ بہت زیادہ ڈر ہوتا ہے نا والدین کا کہ جی ابھی مار پڑ جائے گی، ابھی ڈانٹ پڑ جائے گی، تو اس وجہ سے بھی پھر بچے جو ہے کتراتے ہیں، ذرا بات کرتے ہوئے ہچکچاتے ہیں. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، بلکہ بالکل ایسا ہے. والدین کو فل کانفیڈنس دینا چاہیے، بچوں کو اعتماد میں لانا چاہیے، خود اپنی باتیں بھی شیئر کریں تھوڑی سی بچوں کی کے ساتھ بھی جو ہے، تاکہ ان کی بھی کوئی بانڈنگ بنے اور بچے بھی سمجھیں کہ جی اب والدین بھی اپنی باتیں شیئر کرتے تو ہم لوگ بھی آسانی سے ان کے ساتھ کچھ باتیں شیئر کر سکتے ہیں. تو جو کہ جو ہے پھر جس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کا بانڈ ہی ہوتا ہے. ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں ہم بچوں سے جب کوئی بھی اپنی بات جب ہم شیئر کریں گے نا تو ان کو لگے گا کہ ہمارے ماما بابا بھی ہم سے باتیں شیئر کرتے ہیں، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی شیئر کریں. بے شک آپ سے اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے، جیسے گھر میں 100 معاملات ہوتے ہیں، کبھی ہم بھی جھوٹ بول دیتے ہیں، بڑے ہو کے بھی پیرنٹس بھی بعض اوقات، پھر بعد میں بچوں کو وہ بتا دیں کہ بچے کہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے کہ میں نے یہاں پہ جھوٹ بولا یا ایسا کر دیا، تاکہ بچے کو ہو کہ دیکھیں بڑوں سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن وہ بھی بعد میں شیئر کر لیتے ہیں کہ یہاں سے ہم ایسے کرنا چاہیے تھا، ہم نے ایسے کیا لیکن ہم مان رہے ہیں. اسی طرح جب ہم اپنی غلطی مانیں گے تو بچہ بھی ایسے ہی کرے گا. نیکسٹ ٹائم جب اس سے کوئی غلطی ہو جائے گی وہ آ کے شیئر بھی کر دے گا کہ آیا مجھ سے یہ غلطی ہو گئی تھی اور اب میں مان رہا ہوں. تو پھر آپ نے اس سے بھی، یہ نہیں ہے کہ بچے کو ڈانٹنا ہے ڈانٹ ڈپٹ کر کے، اس کو ایزی رہ کے نارمل ماحول میں اس کو سمجھانا ہے کہ ٹھیک ہے یہ غلطی ہو گئی ہے، نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور آج کل تو آپ کو پتہ ہے ایک جیسے معاشرہ ہمارا کس طرف جا رہا ہے، بہت سے ایسے کیسز بھی سامنے آتے ہیں کہ جو تو پیرنٹس سے ہی بندہ شیئر کر سکتا ہے، اور بچے کو جب ہاں تو ایسا ہی ہے. یہ خاص کر کے بچیوں کے ساتھ تو بالکل ایسا بانڈ ہونا چاہیے پیرنٹس کا کہ وہ آسانی سے ایسی باتیں تو آسانی سے بتا سکیں نا، کم از کم کہ اگر وہ ڈر کے سہم کے رہ جائیں گی تو کل تک خدا نخواستہ کوئی بڑا ایشو بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے پیرنٹس کو ان چیزوں پر سوچنا چاہیے. بالکل. اور اس کے علاوہ بھی کبھی کبھار یہ ہوتا ہے نا کہ والدین بہت سختی کرے ہوتے ہیں، لیکن ان کی جو سختی ہوتی ہے وہ اننیسیسری ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. جس طرح اب کیریئر کے حوالے سے اگر ہم لوگ بات کر لیں تو اس میں بھی جو ہے والدین سختی کرے ہوتے ہیں کہ جی آپ نے ڈاکٹر بننا ہے یا آپ نے اس طرح کی کوئی تعلیم حاصل کرنی ہے جس میں بچوں کا کوئی شوق نہیں ہوتا. تو بچوں کے جو شوق کو ہم لوگ نظر انداز کرتے ہیں تب بھی جو ہے آگے پریکٹیکل لائف میں جا کر ان کے لیے کافی زیادہ مشکلات ہوتی ہیں. تو اس کے علاوہ آپ جو ہے اپنا اگر ایکسپیرینس شیئر کریں ہم سے تو. ہاں میں ضرور آپ سے اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں گی. کامن ہے یہ بات. بالکل ایسا ہی ہے، ہماری سوسائٹی میں تو بہت کامن ہے. یقین کریں ہماری یہ سوچ ہے، ہماری سوسائٹی میں یہی سوچا جاتا ہے کہ آپ نے یا ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے بس، اور بچے کو پریشرائز کر دیتے ہیں. اب تم نے میٹرک کر لی تو بچے کو نہیں سوچنے دیں گے کہ تمہارا کیا انٹرسٹ ہے، جبکہ پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ بچے سے پوچھیں کہ آپ کا کیا انٹرسٹ ہے، بچے آپ نے کس طرف جانا ہے. لیکن ایسا نہیں ہوتا، بچے کے اوپر پریشر ہوتا ہے، بچے کو بتا دیا جاتا ہے یا تم نے ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے. اب ان میں پھنس کے رہ جاتا ہے بچہ. کیا پتا بچے کا آرٹس میں شوق ہو، کیا پتا اس کو ڈرائنگ پسند ہو، اس نے کسی اور فیلڈ میں جانا ہے. آج کل ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، ڈیجیٹل فیلڈز ہیں، آج کل تو ہر چیز ڈیجیٹلائز ہوتی جا رہی ہے. تو بچے کو اس طرف کیا پتا جانا ہو، لیکن نہیں، پیرنٹس کی طرف سے اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ بچہ اب تم نے میڈیکل، ہاں تم نے تو جانا ہی، تم نے ڈاکٹر بننا ہے بس. جی ہماری سوچ، ہاں بالکل ایسے، ہاں وہ تو تم دو گے. جیسے کہ ہم نے ایک صلاحیتیں ناپنے کا پیمانہ جیسے نہیں ہوتا، اس کو ہم نے وہ سمجھ لیا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. تو اور بھی 100 صلاحیتیں ہوتی ہیں بچوں میں. تو یہ پریشر تھوڑا ہمارے پیرنٹس کو چاہیے کہ کم کریں، کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہم بچوں کو بس کہہ ہی دیتے ہیں تم نے ڈاکٹر بننا ہے تو بننا ہی بننا ہے. پیرنٹس کو چاہیے کہ بچے سے پوچھیں، اس کو خود سوچنے کا موقع دے کہ اس نے کیا کرنا ہے، اس نے کیا بننا ہے. تو جیسے آپ نے میرے ایکسپیرینس کی بات کی، تو جیسے میں نے FSC کی، میں نے پری میڈیکل پڑھا تھا، تو آگے ظاہر ہے میرے اوپر بھی پریشر تھا کہ تم نے کیا کرنا ہے، MD گائیڈ دینا ہے اور تم نے بھی ڈاکٹر بننا ہے، جیسے ہوتا ہے پیرنٹس کی طرف سے. تو لیکن یہ ایک بات میں کہنا چاہوں گی، دیکھیں
फैमिली में भी ये होता है कि सपोर्ट भी होती है आपको और नहीं भी होती. कुछ लोग आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं, कुछ नहीं भी कर रहे होते. कि दे दो चलो थोड़ा सा होता है. मेरे ऊपर भी ऐसे ही प्रेशर था कि जाहिर है अब मैंने प्री मेडिकल पढ़ लिया तो सबका यही ख्याल था कि ये आगे पढ़ेगी जी तो उधर ही जाएगी, डॉक्टर बनेगी जी. तो नहीं, मैंने कहा नहीं, मेरा शौक था बचपन से ही. जैसे मैं सोचती थी, जैसे हम टीवी चैनल्स खोलते हैं, मैं न्यूज़ चैनल लगाऊं तो मेरे अंदर शौक पैदा हो कि यार ये जो एंकर होते हैं या ये जो रिपोर्टर होते हैं इनका काम कितना अच्छा होता है. मतलब बंदे को खुद से शौक पैदा होना शुरू हो जाता है. फिर जब मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं, मैं छोटी होती थी, जैसे मैं नर्सरी प्रेप या इस तरह 1-2 इस मैं क्लास में जाऊं तो अपनी पेंसिल उठा के यूं बच्चों का इंटरव्यू लेना शुरू कर दूं. मतलब अपनी फेलोज से पूछना शुरू कर दूं, हाँ जी आप कैसा फील कर रहे हैं, या इस तरह से ना. तो तब मुझे बहुत हो गए यार मैंने इधर ही जाना है, मैंने मीडिया की फील्ड में जाना है. इंटरेस्ट हाँ करती थी, मतलब शो कराती थी कि जी आपको भी रिपोर्टिंग करनी है या जर्नलिज्म में जाना है. तो बहुत फिर वालिदैन देख रहे थे आपकी इस शो को कि जी हाँ, काफी जाहिर है वो तो नजर तो आता है पेरेंट्स को भी कि बच्चे का शौक किस तरफ है और वो किस तरफ जाना चाह रहा होता है. लेकिन फिर भी देखें एक दबाव होता है. ज्यादातर हमारा ये भी होता है ना कि हम सोसाइटी को ज्यादा देखते हैं. आपको पता है ये बहुत बहुत कॉमन हो गई है. बाज़ औक़ात पेरेंट्स भी चलना समझ ही जाते हैं बच्चों की बातें, लेकिन वो इस डर से चुप हो जाते हैं कि माशरा क्या कहेगा. अब देखें जैसे अब कहना तो नहीं चाहिए लेकिन बहुत से लोग अभी भी ऐसे हैं जो इस फील्ड को गलत समझते हैं. मतलब उनके सामने बंदा कह जाए ना कि मैं जैसे रिपोर्टिंग कर रही हूँ, मैं अगर बोल दूंगी कि मैं रिपोर्टर हूँ तो मतलब वो ऐसे शॉक्ड हो जाएंगे कि रिपोर्टर जैसे उन्होंने जैसे कि ये काम सिर्फ मेल कर सकते हैं, फीमेल के लिए ये फील्ड नहीं है, जबकि ऐसा होता है. हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, कोई भी कुछ भी कर सकता है. तो ये बात फिर वो कहते हैं कि जैसे घर में हमें बहुत बार ऐसा सुनने को मिलता है कि अगर तुम मीडिया में चली गई तो तुम तो चली जाओगी, फैमिली क्या कहेगी. अब मेरा शौक है तो फैमिली को क्या लगे. फिर बंदा कहता है नहीं, माँ बाप से भी कहता है कि हमें खिला पिला आप रहे हो या फैमिली खिला पिला रही है और माशरा खिला पिला रहा है, जो मर्जी कहता रहे. तो अगर बच्चे को जो शौक है तो पेरेंट्स को चाहिए कि वो उस तरफ लेके जाएं. अब मेरा शौक था, फिर मैंने खुद ही कन्विंस किया. अब बाबा की तरफ से सपोर्ट मिल गई मुझे. बाबा ने कहा ठीक है अगर तुमने पढ़ना है तो पढ़ो, लेकिन ये फिर भी फैमिली प्रेशर था मुझ पे भी कि तुम ये फील्ड क्यों चूज कर रही हो. अभी भी बाज़-औक़ात मैं जब भी किसी को बताती हूँ कि मैंने मैस कम्युनिकेशन पढ़ा है, अपनी फैमिली में भी कोई आता है मुझसे पूछता है कि तुमने क्या पढ़ा, फिर सारे ऐसे शॉक्ड हो के तुमने क्यों पैसे ज़ाया किए. मीन्स के ऐसे कहते हैं लोग जी. अभी तक एक्सेप्टेंस नहीं है और इसलिए मैं खुद देखें अब मैं रिपोर्टिंग भी करती हूँ सब. हाँ जी, जब मैं बिल्कुल जैसे बंदे को लगता है वो कुछ गलत कर रहा है या क्या. कभी कभी देखें अभी भी आजकल जब मैं आराम से बैठती हूँ, घर बैठ के सोती हूँ, तो मुझे ऐसे लगता है कि यार मैंने गलत तो नहीं कर दिया. मतलब बंदा खुद पे सोचने पे मजबूर कर देते हैं लोग. तो हाँ जी, तो हमारे साथ ऐसा होता है. सोचे अब हम बड़े हो गए, एक शऊर भी है हम में, लेकिन हम फिर भी सोचने पे मजबूर हो जाते हैं. तो वो जो छोटे बच्चों पे जब हम इतना उनको प्रेशराइज करते हैं तो सोचे उनके छोटे छोटे माइंड है तो उन पे क्या इफेक्ट पड़ता होगा इस चीज का. इसलिए पेरेंट्स को चाहिए. हाँ, आजकल ये एंजाइटी और डिप्रेशन आपने देखा होगा कि छोटे छोटे बच्चे इवन के उनकी एज देख के बंदा ये नहीं कह सकता कि इनको डिप्रेशन हो सकता है. मतलब ऐसा क्या प्रेशर है, बंदा सोचता है अच्छा खाते पीते फैमिली से होंगे सब कुछ अच्छा, लेकिन ये छोटी छोटी बातें होती हैं. आपको पता है बच्चे सोच उस तरह से ऐसा ही है न देना बच्चे को स्ट्रिक्ट माहौल में. कभी कभार जो है बहुत ज्यादा ओवर प्रोटेक्ट भी जो वालिदैन करते हैं वो भी जो है बिल्कुल ऐसा ही है. हाँ, जैसे हम बच्चों को ये कहते हैं ना कि आपने घर के अंदर ही रहना है, हम उनको बाहर जाने ही नहीं देते ना. एक तरफ से जी ऐसा ही है, एक तरफ से हमने उनको बाउंड कर दिया होता है कि आपने बस इधर ही रहना है, इधर ही करना है. फिर हम बच्चों में ये भी बाज़-औक़ात ढाल रहे होते हैं कि बाहर जाओगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा. नहीं, आप बच्चों को एक नॉर्मल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करो. कि आप उनको खुला भी छोड़ दें थोड़ा सा, ये बात भी होती है.
کہ بالکل یہ نہیں ہے کہ آپ بچوں کو بس کہہ دو کہ باہر جاؤ گے تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. بچے سٹریس میں رہتے ہیں, اس سے بھی پھر وہ فیس بھی نہیں کر سکتے معاشرے کو. یہ بھی ایک ایشو ہوتا ہے پھر بچوں کے لیے. یہی بات ہوتی ہے کہ ہم لوگ جو ہے جب تک گھر کے اندر سے ہم لوگ ان کو کانفیڈنس نہیں دیں گے اور اعتماد نہیں دیں گے تب تک جو ہے بچے پریکٹیکل لائف کے اندر جا کر بھی خود کو منوا نہیں سکیں گے. تو اسی لیے اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو ہم لوگوں نے جو ہے دیکھنا ہے اور ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ بچوں کی جو تربیت ہے وہ اچھے طریقے سے ہو سکے. اور اسی ٹاپک پر ہم لوگ باقی بھی مزید بات کریں گے ریڈیو فریکوینسی 9.4 پر, لیکن فی الحال کے لیے ہمارا جو لائیو سیشن ہے وہ اختتام پذیر ہوتا ہے. امید ہے کہ آپ جو ہے اپنا بہت سا خیال رکھیں گے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت